अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो बात करेंगे। आज 2025 का अहवाल आपके सामने रखूँगा, लेकिन ये होगा न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, यानी इल्मुल आदात से। और इसका आप अपने डेट ऑफ बर्थ को कैसे अपना नंबर निकाल सकते हैं, उसके लिए सिंपल आसान सा मेथड है कि सबसे पहले अपनी डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद अपना बर्थ का मंथ और साल, उन सब के आदात को इकट्ठा कर लीजिएगा। जो भी बनेंगे उनको फिर इकट्ठा कीजिएगा, और अगर वो एक बार में, दो बार में, तीन बार में 1 से 9 के दरमियान में आ जाएंगे, जमा करते जाइएगा, वो कम होते जाएंगे। तो जब वो सिंगल डिजिट में आ जाएंगे, यानी 1 से 9 के दरमियान में, तो वो होगा आपका पैदाइशी अदद। और वो दोबारा से तो रिपीट नहीं हो सकता, वो कहीं से दोबारा बन नहीं सकता, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। जो नेचुरल है, बाकी जो भी आप करना चाहें वो आप। और ये है जो है फिसागोरस का जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक है। और इसके अलावा जो लोशोग्रिड है और बहुत सारे मेथड चल रहे हैं दुनिया में, लेकिन आप उनके साथ इसको कंपैरिजन नहीं कीजिएगा। ये तरीका जो मैं बता रहा हूँ, ये इसके लिए कल्चरल या रवायती तौर पे यही चला आ रहा है हज़ारों साल से, और इसके ऊपर ही सारे जो है ना वो बहुत ज़्यादा इजमा भी है, और इसके रिजल्ट भी अपनी जगह पे हैं। तो आप उसके मुताबिक देख सकते हैं कि जैसे ये साल जो है, ये 2025, खाली साल को अगर मैं लूँ तो 2025 2, 2 और 5 इन सब को जमा करेंगे तो ये 9 बन जाएगा। इसमें से 0 की वैल्यू कभी भी नहीं लेंगे आप, तो बाकी 9 रह जाएगा। तो ये साल जो है 2025 जो है बेसिकली 9 नंबर का साल है। ठीक है, अब 9 नंबर के असरात क्या हैं, उसके खासियत क्या हैं, वो सारी जो है वो आप 9 नंबर के अहवाल में सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वेबसाइट astro.pk को विजिट करके वहाँ जाके अपने नंबर के खवास और अपनी खूबियाँ खामियाँ वो भी सारी आपको मिलेंगी कि अक्सरियती तौर पे क्या क्या कुछ पॉसिबल है। तो बात शुरू करने से पहले या आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और बेल पुश कर दीजिएगा। तो मज़ीद अगर कोई बात हो तो नीचे नंबर आ रहे हैं, आप रब्ता भी कर सकते हैं, और उसके मुताबिक आप बात को मज़ीद अगर कुछ समझना चाहें, कोई सवाल हो आपका, तो आप कर सकते हैं। और अगर कि आपको मुशावरत करना हो तो उसके लिए जो तरीक़ाकार है उसको फॉलो कर लीजिएगा, इंशाल्लाह हमारा रब्ता कायम रहेगा। बात शुरू करेंगे अब नंबर 4 की, यानी न्यूमेरिकली 4 नंबर। तो 2025 कैसा रहेगा? इस साल की एनर्जी, जैसे आपको पहले भी मैं जिक्र करता चला आ रहा हूँ कि 9 नंबर है ये साल का। तो साल का ये नंबर कैसे मैंने बनाया, ये आप जब वीडियो शुरू होगी तो वहाँ से देख सकते हैं आप कि वहाँ क्या हालात हैं और किस तरह का सिलसिला चल रहा है। इसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और बेल पुश कर दीजिएगा। तो बात हो रही थी नंबर 4 की। तो 4 नंबर वाले हैं, ये इनके लिए 2025 का जो साल है ये तब्दीली का साल है, अपने आप को पहचानने का साल है, नज़्म ज़ब्त अपनी ज़िंदगी में पैदा करने का साल है। इसके साथ इसके लिए इन्हें अपने आप को हकीकत पसंदाना बनाना पड़ेगा, यानी ग्राउंड रियलिटी पे बेस करना पड़ेगा, इल्यूजन से बाहर निकलना पड़ेगा, मेहनत और लगन जो है ना उसको अपनाना पड़ेगा। तो इसकी वजह से इनकी ज़िंदगी में इस्तेहकाम आ जाएगा, नज़्म ज़ब्त आ जाएगा, और बड़ी मजबूत बुनियादों पर जो है इनके प्रोजेक्ट जो हैं वो उस पर उस्तवार हो सकेंगे। इसके साथ साथ जो है इनको अपने जो पुराने चले आ रहे जो प्रोजेक्ट हैं, जो अभी तक इनकम्प्लीट हैं, उनको मुकम्मल करना, और ख़ास तौर पे अपने आप को उन फरसुदा उन चीज़ों से, उन रवायात से या उन सोचों से अपने आप को बाहर निकालना जो इनके लिए बिल्कुल नाकारा है, फ़ायदेमंद नहीं है। तो इनसे बाहर निकलना भी इनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। और इसके लिए ये साल की जो 9 नंबर की तवानाई है वो 4 नंबर को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगी, और ये इन मुश्किल जो है चीज़ों से बाहर निकल सकेंगे और अपने आप को ये मामलात जो हैं उनको अपने लिए फ़ायदेमंद बनाने में भी कामयाब रहेंगे। और उसकी बुनियाद सिर्फ नज़्म ज़ब्त होगा, डिसिप्लिन होगा, और अपने जो इनकी रूटीन वर्क होगा उसको इनको वैल्यू देना होगी, खुद से उनकी कदर भी करना होगी। ये नहीं होगा कि लोग कह रहे हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छा, तो ये कहने जी कुछ भी नहीं, ये उसे कुछ भी ना समझेंगे, तो फिर काम खराब हो सकेगा। तो इसके साथ साथ इनको अपनी तरजीहात का असर नौ जायज़ा लेना होगा। फरसुदा निज़ाम जो है या कवानीन है, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि बिल्कुल बेकार हो चुकी हैं
اور ان کی عادات جو بہت زیادہ نیگیٹو ہیں، جس کا انہیں احساس اب ہونا شروع ہو جائے گا اس سال میں، اس سے پہلے نہیں ہوگا، یا وہ تنظیمیں یا وہ گروپ جن کے ساتھ یہ اٹیچ ہوئے ہیں ان کو چھوڑنے کی ضرورت بھی محسوس ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ ان کے لیے اب بیکار ہے، اس سے کچھ حاصل ہونے کا نہیں ہے۔ تو 9 نمبر کی جو توانائی ہے، یہ آپ کو اپنے منصوبے جو ہے نا مکمل کرنے اور اپنے عادات و خصائص میں تبدیلیاں لانے کے لیے اپنے اندر سب سے پہلے تبدیلی اگر حالات میں لانی ہے تو انسان کو اپنے اندر اپنی سوچ میں اور اس کے بعد پریکٹیکلی اس کو اپنانا پڑے گا۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی زندگی کا جو جمود ہے، جہاں بھی فریز ہوئے ہوئے کچھ معاملات، تو وہ جمود ٹوٹے گا، اور اس کی جگہ جب جمود ٹوٹے گا تو پھر کچھ نئے مواقع یعنی کچھ اپرچونیٹیز آپ کو وہاں اویل ہوں گی، کیونکہ کوئی جگہ خالی نہیں رہتی ہے، ایک جگہ نکلتی ہے تو اس کی جگہ دوسری لینے کے لیے آ جاتی ہے۔ تو یہ سال جو ہے یہ تھوڑا مشکلات کا سال بھی ہے، کیونکہ تبدیلی کوئی بھی ہو تھوڑا سا مشکل ہوتی ہے، لیکن اس کا جو رزلٹ ہے یا اس کا جو بینیفٹس ہیں آپ کو، وہ اتنے شاندار ہیں کہ جب وہ ملیں گے تو پھر آپ کو اپنی ساری محنت مشقت بھول جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تبدیلی جو آ رہی ہے یا آپ کے سامنے ہے، اس کو ایک تو یہ ہے کہ آپ اس کو اپنا لیں تو فائدہ اٹھا لیں، دوسرا یہ ہے کہ آپ اس کو رزسٹ کریں، جو کہ نیچر ہے 4 نمبر والوں کی، یہ تبدیلی کو رزسٹ، خود دوسروں کی زندگی میں بہت زیادہ تبدیلی لاتے ہیں، لیکن اپنی زندگی میں جب تبدیلی کی باری آتی ہے تو وہاں یہ رزسٹ کرتے ہیں، مزاحمت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہاں ان کو اپنا جو رویہ ہے یا اپنی شخصیت ہے اس کو لچکدار بنانا ہوگا، فلیکسیبل رکھنا ہوگا اپنے آپ کو، اپنی خوبیوں کو خاص طور پہ پہچاننا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو گرو کرنا ہوگا، میچورٹی کی طرف لے کے جانا ہوگا، بچکانا پانا، چھوٹے چھوٹے جو جذباتی جو سلسلے ہوتے ہیں ان سے باہر نکلنا ہوگا۔ تو یقینی طور پر 2025 ان کے لیے جو ہے نا بہت زیادہ کامیابیوں کا سال بن سکتا ہے، بشرطے کہ یہ اپنی پریکٹیکل جو ان کی نیچر ہے اس کو امپلیمنٹ کریں، کھلے دل کے ساتھ تبدیلیاں جو ہیں ان کو قبول کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے کام اور اپنی سوچوں کے مطابق جو اپنی عادات ہیں ان کو ڈیولپ کر کے بیلنس کر لیں۔ جب ان کی زندگی بیلنس ہو جائے گی، پرانی عادتیں پرانی چیزیں ان کی زندگی سے نکل جائیں گی، تو یقینی طور پر یہ بہت زیادہ مضبوط، زیادہ پھرتیلے، بھرپور، متحرک اور مستقل بنیادوں پر اپنے معاملات کو چلا سکیں گے۔ 4 نمبر والوں کے لیے اگر کریئر یا مالیات کی بات کی جائے تو ان کو جو ہے وہ پیشہ ورانہ جو ان کا دائرہ ہوگا، جو بھی تنظیمی ڈھانچہ ہے، اس میں ان کو اپنے جو وعدے کیے ہوئے ہیں سب سے پہلے ان کی تکمیل کرنا ہوگا، ان کو مکمل کرنا ہوگا، اور کام جو ہے اس کو اس کی اہمیت کے مطابق سوچ سمجھ کر جو ہے نا اپنے آپ کو اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا، کام کو اپنے ساتھ نہیں ملانا، اپنے آپ کو کام کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اور اگر یہی طریقہ کار یہ اپنائیں گے تو اس کے ساتھ ساتھ اخلاقی طور پہ اگر یہ جو ہماری مورل ویلیوز ہیں ہمارے معاشرے کے، اس کے ساتھ یہ نتھی ہو جائیں گے نا، پکے ہو جائیں گے اس کے ساتھ، تو پھر تو ان کی کامیابی کو روکنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا، کوئی بھی دشمن جو ہے ان کے سامنے نہیں آ سکے گا۔ اور یہ اپنے کریئر کو مضبوط کرنے اور مستقبل کی کامیابی کے لیے جو بھی کوئی بنیاد ہے یا ڈھانچہ ہے یا اس کی جو آغاز کرنا جو ہے وہ اس میں یہ کامیاب ہو سکیں گے، ان کو بہت زیادہ مواقع بھی مل سکیں گے۔ اب کریئر کے اگر ان کو دیکھا جائے کہ ان کو کریئر کس طرح کا 4 نمبر والوں کو اس سال میں اپنا رکھنا چاہیے، تو اس کے لیے ان کو چاہیے ہوگی سب سے پہلے ڈسپلن قائم کرنا ہے، نظم و ضبط ہوگا، تو پھر اس کے بعد یہ ایک ترتیب ہوگی ان کے معاملات میں، یہ ترجیحات میں بھی ہو سکتی ہے، اپنے خواہشات میں بھی ہو سکتی ہے، سوچوں میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو اس کے لیے بنیادی ڈھانچہ ان کو قائم کرنا ہوگا، انفراسٹرکچر، اور پھر اس کو جو لیڈ کس نے کرنا ہے، اگر یہ خود اس کو لیڈ کریں گے تو بہت کمال ہو جائے گا، چونکہ ان کی اپنی چیز ہے، خود ہی لیڈ کریں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ تو یہ دوسروں کے لیے بھی خاصے آئیڈیل ثابت ہوں گے، اور ان منصوبوں میں اگر یہ جو شروع کرنا چاہیں تو اس میں متعلقہ کو مینجمنٹ کے معاملات ہو سکتے ہیں، انجینئر سے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں، مالیات جو ہے نا یعنی فائنینشیل میٹر ہو سکتے ہیں، بلڈنگز جو ہیں ان کی کنسٹرکشن ہو سکتی ہے، ڈیٹا کا جو اس کا کوالٹی کنٹرول ہے، کوئی بھی ڈیٹا ہے اس کو سیو کرنا، اور اس کے بعد اس کے میں خامیاں نکالنا، بگس وغیرہ جو آ جاتے ہیں، تو اس سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہوں گی ساری، وہ ان کے کریئر کو مزید پروان چڑھا سکیں گی۔ اگر یہ موجودہ امور جو ہیں یا ان کے اپنے جو غیر متاثر کن منصوبے ہیں یا بالکل جو ان کی ذات سے اس وقت ہٹ کے، تو ان کو ان کریئر کے بارے میں
सोचने समझने का, जो सेट किए हुए टारगेट उनके बारे में गौर करने का, और उसके बाद उसमें तब्दीली लाने का। ये तीनों चीज़ों को जब ये सोचेंगे, गौर व फिक्र करेंगे, तो इनको जो है ना अपना ज़िंदगी का मकसद मिल जाएगा कि इनको करना क्या है। और इनको अपने ऐसे ताल्लुकात उस्तवार करने चाहिए जो खासे बामानी हों और बामकसद भी हों, जहाँ फजूलियात में टाइम गुजारने का मौका इनको कम से कम मिले, वो काम इनको अडॉप्ट करना चाहिए। तो आने वाले दौर में नए मौके के लिए जगह बनाने के लिए अपने नामुकम्मल मनसूबों या जिम्मेदारियां जो हैं उनको पूरा करने की कोशिश कीजिएगा या उनसे जान छुड़ाने की कोशिश कीजिएगा। आप यहाँ वो ना अगर मगर की गुंजाइश नहीं होगी, आपको एक काम करना होगा, या तो अपने काम मुकम्मल कर लें या फिर उनसे जान छुड़ा लें। और अगर प्रोफेशन आपका जो चल रहा है, यही देख लीजिएगा, ये तो वो मशवरे हैं जो हम दे रहे हैं। अगर आपका जो प्रोफेशन कोई चल रहा है तो उसमें अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए। अगर आपकी ट्रेनिंग अच्छी है तो यकीनन फिर उसमें आपको फर्दर एजुकेशन चाहिए होगी, या स्पेशल कोई स्किल अगर आपकी जो है वो एक्सपर्टीज़ में इजाफा करती है तो वो अडॉप्ट कर लेना चाहिए। तो यकीनी तौर पर इससे आपकी तरक्की के रास्ते खुल सकेंगे, आप दूसरों को गाइड कर सकेंगे, उनको लीड कर सकेंगे, तवील मुद्दती मनसूबे बना सकेंगे जो कि खासे मुश्किल होंगे, मुश्किल बुनियादों पे होंगे, उनमें जिद्दत भी होगी और उनमें कोई नयापन, अछूतापन भी आप शामिल कर सकते हैं। ये आपकी अपनी सलाहियतों पे है कि आप किस तरह से करते हैं। और जब आप अपनी सलाहियतों और जो इक़दार के मुताबिक ये सारी चीज़ों को बैलेंस कर लेंगे तो यकीनन फिर आपकी कामयाबी ही कहलाएगी, कोई बंदा उस पर उंगली नहीं उठा सकेगा। और ऐसा है कि जब बंदा इस तरह के मामलात करता है तो उसमें बहुत सारी जगह पे उसको कुछ तरीक़ाकार स्पेशल अडॉप्ट करना पड़ता है। मिसाल के तौर पे अगर फाइनेंस की बात आ जाएगी तो फिर मालियाती कोई ना कोई आपको वहाँ तजर्बा करना पड़ेगा, कोई तरीका इख्तियार करना पड़ेगा, या अपने मिजाज से हट के कुछ आपको रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। तो मजबूत माली बुनियाद जो वो बनाने पर इस साल पूरे पे आपकी तवज्जो रहना चाहिए। अगर आपके अगेंस्ट कोई किसी का लोन वगैरह है या आपने किसी से लेना है तो दोनों तरह से लेने की कोशिश भी कीजिएगा। अगर देना है किसी का तो उसको भी अदा करने की नीयत कर लीजिएगा, सोच लीजिएगा, कोशिश करेंगे तो हो जाएगा। इसके साथ साथ आपकी ज़िम्मा अगर कोई बिल हैं या कोई और मामलात हैं, कोई वाजबात हैं अगर किसी के या किसी तरीके के, तो उनको भी जो है ना वो अदा करने की कोशिश कीजिएगा। और ज़बरदस्ती जानबूझ के ऐसी फजूल खर्ची करना या बिलावजह के जो अखराजात हैं वो करके तो अपने आप जो है ना माली मामलात को ख़राब करने से भी आपको गुरेज करना होगा, हाथ रोक के सोच समझ के खर्च करना होगा। इसके अलावा जब ये सारे मामलात हो जाते हैं तो फिर उस वक्त बारी आ जाती है जी कोई इन्वेस्टमेंट की, सेविंग की। तो अगर आपको कोई सेविंग करना है तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा अपनी दानिशमंदी से, हिकमत से काम लेना होगा। अपनी जो क्वालिटीज़ हैं उसको रखिएगा मद्देनज़र, और फिर उसके बाद ज़मीन और जायदाद की जो ख़रीदो फ़रोख्त है उसमें आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। और टेक्नोलॉजी का मैदान है, नई से नई टेक्नोलॉजी आ रही है, आप उसमें अपने आप को जो है ना वो इंसर्ट कर सकते हैं। और उसके अलावा को मुस्तकिल जो कारोबार है कुछ ऐसे जो कि हमारे मुआशरे का भी हिस्सा हैं और हमारे कल्चर का भी, तो उनमें भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन फौरी तौर पे नहीं है, फॉर द टाइम बीइंग नहीं है, फॉर द लॉन्ग रन करना है आपको, ताकि उसमें आपको जब फ़ायदा आए तो फिर पता चले कि जो को काम किया हुआ था। और ये फॉर द लॉन्ग रन जो होता है ये नस्लों पे मुहित होता है। तो इसके साथ अगर आप थोड़ी कोशिश करेंगे अपने आप को मज़ीद मैनेज करने की, तो उसके लिए आपको बजट बनाना पड़ेगा। बजट बनाएंगे तो उसमें ख़ासा मुहतात रहना होगा, और क्योंकि मुहतात रहेंगे तो बजट पे अमल करने में कामयाब होंगे, और कामयाब होंगे तो फिर उसमें आपकी बचत जो है वो यकीनी हो जाएगी। और एक साल के अंदर अंदर ही आप अपने माली तहफ़्फ़ुज़ को, यानी फाइनेंशियल सिक्योरिटी जो है वो उसका हासिल करना आप अपने लिए मुमकिन बना सकेंगे। गैर मुतवक्को जो तब्दीलियाँ हैं उस तरह के जो आपको मनसूबे बनाने चाहिए, और जिसमें आप अपने आप को मुस्तहकम भी कर सकें और आपको ज़्यादा अपने अंदर तब्दीली भी ना लाना पड़े, क्योंकि आपने पहले से ही तब्दीली का सोच रखा हुआ है। मुतअद्दिद वसाइल पे गौर कीजिएगा, सोर्स ऑफ इनकम आपके एक से ज़्यादा होना चाहिए, और तो ज़िमनी कारोबार या गैर फ़ाल जो आमदनी है उसका आप मौक़े दरियाफ़्त कर सकते हैं, और आप अपनी इक़दार को अपनी स्किल के मुताबिक ढाल सकते हैं। मुआफ़क़त हासिल करने के लिए आपको एहतियात इख्तियार करनी होगी, मुहतात रहना होगा,
तो यकीनी तौर पर फिर आप अपने आप को भी मुतवाज़न बना सकेंगे। जब आप खुद को मुतवाज़न बना लेंगे तो मुस्तकबिल की तरक्की के लिए आप अमली इक़दाम करते हुए आगे बढ़ेंगे। एतमाद के साथ अपने करियर और माली तब्दीलियाँ जो उनसे निबटने के लिए आप मैदान में होंगे, सरगर्म अमल होंगे, और यही आपका ख़ासा है कि फिर लोग आपकी वहाँ तारीफ़ करेंगे कि जी वाकई आपने कुछ काम किया है। तो इसके बाद अगर 4 नंबर वालों के जो जज्बात हैं, एहसासात हैं, मोहब्बत, उल्फत और एक दूसरे के साथ जो ताल्लुकात हैं, उसको देखा जाए तो ये इस साल में अहम तब्दीली से गुजरेंगे, क्योंकि 9 नंबर जो यूनिवर्सल ईयर का नंबर है, वो आपको अपने मामलात की तकमील करना, अपने आप को जैसे हीलिंग प्रोसेस से निकालना और बिल्कुल फिट कर लेना, जज्बाती नशोनुमा जो है उसको बढ़ाना, मैच्योरिटी की तरफ लेके जाना, जज्बातियत से बाहर निकलना, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा साबित हो सकेगा। इस साल में ये मुमकिन है। ये किस वक्त आएगा, किस तरह से होगा, ये मैं तो एक जनरल आपको ओवरव्यू बता रहा हूँ कि इसमें ये कुछ मुमकिन है। अब किस आएगा उसके लिए देखना पड़ेगा, फिर आपको उसके पूरा टाइम फ्रेम निकालना पड़ेगा, तो खासा लंबा प्रोसेस है। समझाते समझाते फिर लंबी वीडियो होती चली जाएगी। तो 4 नंबर वालों को अपने पुराने ताल्लुकात जो हैं, अगर वो नाकारा हो गए, बेफ़ायदा हो गए, यूज़लेस हो गए, या बस कभी कभार वो दुनियादारी है, तो फिर उससे जान छुड़ाइएगा और आप अपने खुशगवार जो रिश्ते हैं, जो उसवार हो सकते हैं, उसको डेवलप करने की कोशिश कीजिएगा। और ऐसे ही जब आप कोशिश करेंगे तो यकीनन बहुत अच्छे आपके रिश्ते बन जाएंगे, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगे। ऐसे में जी आगे कुछ तन्हा लोग जो अकेले हैं अभी तक, तो किसी भी वजह से हैं, तो उनको ये साल जो है वो सोच विचार करने के मौके फराहम करेगा। जज्बाती तौर पर अपने आप को जो है ना उसके हीलिंग प्रोसेस जो उसको मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। उलझे हुए जो देर पा किस्म के जो इनके जज्बाती मसाइल हैं उनसे निपटना, और गैर सेहतमंदाना जो मामला हैं उनसे पीछे छुड़ाने के लिए जो है वो कोशिश करेंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं इनकी नई मोहब्बत जो है उसके राह में रोड़े अटका रहे हैं या रुकावट का सबब बन रहे हैं। तो ऐसे ताल्लुकात इस वक्त आपको बनाना चाहिए। जब आप नियत करेंगे, कोशिश करेंगे, तो यकीनन आप बना पाएंगे, जो आपकी इक़दार से और तवील मुद्दती जो अहदाफ हैं उनके मुताबिक हों। सतही ताल्लुकात जो होते हैं हमें फॉर द टाइम बिंग जो है तो उनको जो है ना वो ज़रा छोड़ दीजिएगा, या उनको मज़ीद जो है ना वो मुस्तहकम बना लीजिएगा, और अपनी जज्बाती जो गहराई है उसके मुताबिक उनको ढालने की कोशिश कीजिएगा। अगर ये ना हो सके तो फिर छोड़ दीजिएगा, फिर नहीं कीजिएगा कुछ भी, क्योंकि इस साल में आपको रोमानवी जो प्यार मोहब्बत के जो मौके मिलेंगे उनको आपको मुनज़्ज़म करना है। बिखरा हुआ नहीं है कि कभी सुबह, कभी दोपहर, कभी शाम, नहीं, एक तरतीब से चलना है। अपने टारगेट पर दोबारा से अपने माहौल के मुताबिक जो है ना दोबारा से नज़र डालनी है, क्योंकि आपको अपना जो पेशा वराना तकरीबात हैं उनमें शिरकत करना चाहिए। शादी गमी की जो तकरीबात हैं उनमें अगर कोई आप शिरकत करते हैं तो आपके लिए बेहतर हो सकता है। तो अमूमी नौइयत के जो मनसूबे हैं या तालीमी तकरीबात हैं उनमें अगर ये शामिल होते हैं तो इनको बहुत सारे मौके जो है ना मुयस्सर आ सकेंगे। किसी भी रिश्ते में जो ऑलरेडी इन्वॉल्व हैं या इस वक्त बंधे हुए हैं, तो उनको चाहिए कि अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए अपने अज़ाइम को ज़रा मजबूत बनाएं, पुरअज़म हो जाएं, खुले दिल से बातचीत करें, ईमानदारी का इस्तेमाल करें, और मुश्तरका कोशिशें जो उनसे फ़ायदा उठाने में दूसरों को साथ लेकर आगे बढ़ें। अपनी शराकतदारी की जज्बाती बुनियाद को मजबूत बनाने पर तवज्जो दें। गैर हलशुदा तनाव या अदम तवाज़न के जो मामलात हैं या इश्यूज़ हैं उनको रेज़ करें, और पहले उसके बाद उनका सलूशन ढूंढें और उनको सॉल्व कर लें। 2025 की तवानाई इस बात पर रोशनी डालेगी कि शिफायाबी की ज़रूरत क्या है। अब जो भी शादीशुदा जोड़े हैं उनको करीब आने या आगे बढ़ने का फ़ैसला जो है वो उसकी इजाज़त भी मिल जाएगी, हालात उनको फेवर भी करेंगे, लेकिन इट सेल्फ उनको पहले पर्सनल डिसीजन लेना होगा। वो ताल्लुकात जो हैं जो अब आपकी इक़दार या तरक्की के साथ मुताबिकत नहीं रखते, कुदरती तौर पर ख़त्म हो सकते हैं। यकीन करिएगा कि ये जानना आपके लिए सेहतमंद जो राब्ते हैं उनको उस्तवार करने के लिए जगह बनाने के भी काबिल आएगी, और ये चीज़ जो है आपको आगे बढ़ने में भी मददगार साबित हो सकेगी। यहाँ जो है वो देखा जा सकता है कि जी एक तो दुनियादारी की तरक्की है, एक इमोशनल बंदा उसमें ग्रोथ फील करता है, जज्बाती तौर पर अपने आप को बहुत ज़्यादा तरक्की कर लेता है और मॉडर्न हो जाता है।
تو یہ سال جو ہے یہ 9 نمبر کا سال، چونکہ 4 نمبر والوں کے لیے جو ہے نا ان کی حوصلہ افزائی کا تھا. 4 نمبر 9 نمبر کا ساتھ بہت اچھا ہے اور جذباتی، لیکن ان کو اپنے اندر جو ہے نا ایموشنلی فلیکسیبل ہونا چاہیے اور اچھے یا پازیٹیو جو آسپیکٹ ہیں ان کے لیے مینٹلی ان کو پریپیئر رہنا چاہیے. اور اگر یہاں وہ کوئی منطق یا عملیت کی جو قدر کرنے کا موقع جو ہے نا وہ ہاتھ سے نہیں جانے دیں گے تو یقینی طور پر وہ جذباتی طور پر اپنے آپ کو پہچان بھی سکیں گے، اپنی ذاتی ترقی کا سبب بھی بن سکیں گے. اور رشتوں میں جو لین دین کا معاملہ ہوتا ہے وہاں ان کو توازن قائم رکھنا چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے صحت مند حدود جو ہے نا وہ مرتب کر لینی چاہیے کہ آپ کی جذباتی ضروریات پوری ہو سکیں. مستند روابط اور جذباتی وضاحت پر توجہ مرکوز کر کے عدد 4 سے منسلک افراد جو ہیں وہ حکمت اور مقصد کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے میں اور اگر کوئی ایشو ہے تو اس کو ختم کر کے ان کو سنبھالنے میں کامیاب ہو سکیں گے. 4 نمبر والوں کے لیے اپنی صحت کی بہتری کے لیے کیا کرنا چاہیے ان کو؟ تو صحت کی بہتری یا صحت اور بہبود جو ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ ان کی اپنی توجہ ہے. اگر یہ توجہ رکھیں گے تو اپنے جذباتی اور بنیادی معاملات سے نبٹ سکیں گے. توازن برقرار رکھنا سال بھر کی جسمانی اور جذباتی لچک کو یقینی بنا سکے گا. یعنی اس وقت اگر آپ اپنے آپ کو بیلنس کر لیتے ہیں، اپنے کام کو اور اپنی ذاتی زندگی کو، اپنی ذات کو، تو یقینی طور پر پھر پورا سال ان کو فزیکلی جو ہے وہ ان کا رویہ، ان کا طریقہ کار، ان کا کام کرنے کا انداز اس خاصا فلیکسیبل ہوگا، وہ ہر طرح کے معاملات کو آگے بڑھا سکیں گے. 4 نمبر والوں کو اپنی صحت کے لیے اس کو برقرار رکھنے کے لیے، چونکہ یہ محنتی ہوتے ہیں، نظم و ضبط والے ہوتے ہیں اور خاصا یہ جان مار کے کام کرتے ہیں، تو ان کو زیادہ مشقت سے یا کثرت سے بچنا چاہیے تاکہ ان کی جسمانی صحت جو ہے وہ برقرار رہے اور آرام کو اپنے معمولات میں ان کو شامل کرنا چاہیے. اس کے علاوہ جو ہیلتھ جو ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے بہت ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جیسے یوگا ہے، آپ چہل قدمی کر سکتے ہیں، جاگنگ کر سکتے ہیں اور اپنی انرجی کو بحال رکھنے کے لیے مختلف میتھڈ یوز کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ اپنے جو مینٹل سٹریس کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی آپ جو ہے وہ ایکسرسائزز، کچھ مینٹل ایکسرسائزز کر سکتے ہیں. مشکل معمولات پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے، آپ کو نیند پوری کرنی چاہیے، پانی کے استعمال میں کمی نہیں ہونی چاہیے اور باقاعدہ جسمانی سرگرمیاں یا ورزش کا جو معمول ہے آپ کو اپنانا چاہیے. اس کے بعد آپ کی ایموشنل جو گروتھ ہے وہ کس طرح بہتر ہے، تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے جذباتی تناؤ کو کنٹرول کر کے رکھیں اور قابو پائیں، اس پہ مراقبہ کریں، مناسب ہوا خوری کریں جیسے باہر نکلتے آؤٹنگ کرتے ہوئے، اور کچھ مشقیں ایسی کریں کہ جس پہ آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں. جیسے جیسے آپ ریلیکس ہوتے جائیں گے آپ کا مینٹلی سٹریس بھی کم ہو جائے گا اور تازہ دم ہونے اور اپنے آپ کو پرسکون بنانے کے لیے آپ کو قدرت کے ساتھ رابطہ رکھنا چاہیے، کیونکہ قدرتی مناظر ہیں، باہر پانی کے ریلیٹڈ گرینری اور اس طرح کی جو چیزیں ہوں گی، وہاں جب آپ ہوں گے، اس ماحول میں ہوں گے تو آپ کا مینٹلی سٹریس فوری طور پہ کم ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ آپ اپنے جو قابل اعتماد دوست ہیں یا آپ کو اگر آپ چھوٹی ایج میں ہیں تو آپ کے سرپرست جو ہیں اور یا پروفیشنل جو لوگ ہیں ان سے مشاورت بھی ہو سکتی ہے، ان سے ایموشنل ہیلپ بھی مل سکتی ہے، ان سے کتھارسس بھی آپ کر سکتے ہیں، تو یقینی طور پر اس میں آپ کا فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے جو غذائیت جو ہوتی ہے، خوراک ہوتی ہے جو ڈیلی استعمال میں ہوتی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو اپنے کھانوں کو متوازن بنانا ہے اور خاص طور پر پتوں والی جو گرین پتوں والی سبزیاں ہیں اور وہ ہلکی پھلکی پروٹین اور کاربوہائیڈریٹ جو ہے نا جس میں شامل ہو، اس طرح کی غذا لینا چاہیے. ڈبوں میں جو بند کھانے پینے کی اشیاء ہوتی ہیں ان کے مجبوری تو الگ بات ہے، لیکن ضرورت سے زیادہ ان کا استعمال اور کیفین سے خاص طور پہ آپ کو جو ہے نا وہ پرہیز کرنا چاہیے. تو کیونکہ ان کی وجہ سے ذہنی تناؤ بھی بڑھتا ہے اور جسمانی طور پہ سٹریس بھی آتا ہے، اور جسمانی اور جذباتی سے دونوں کی جو گروتھ کے لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے معمولات کو بالکل اسٹریٹ فارورڈ رکھیں، واضح آپ کے جو ہے وہ اہداف ہونے چاہیے اور مستقل مزاجی کے ساتھ جب آپ 2025 کو گزارنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً اگلا سال آنے سے پہلے آپ بالکل فٹ ہو چکے ہوں گے.
اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی خاص ٹارگٹ ہے جس کی وجہ سے آپ کو ٹریولنگ کرنا پڑ رہی ہے، تو پھر اس میں چاہیے آپ کو جو ہے اپنے تعلقات بحال کرنے کے لیے بالکل ٹریولنگ کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بہت زیادہ اہم قسم کا مقصد ہے، کوئی ٹارگٹ سیٹ کیا ہوا ہے، تو یقیناً اس کی تلاش میں آپ جو ہے وہ ٹریولنگ کر سکتے ہیں، قدرتی مناظر کی جو ہے وہ جا کے سیر و تفریح کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پرسکون اور قدرتی ماحول جو ہیں ان میں وقت گزار سکتے ہیں، پہاڑوں میں، جنگلات یا ساحلی علاقے، یہ خاص طور پر۔ اور اس کے لیے آپ کو حقیقت پسندی کا جو ہے وہ اس وقت سامنا کرنا پڑے گا، تو کریے گا، بالکل حقیقت پسندی سے کام لیجیے گا، اور خاص طور پر اپنی آگہی جو ہے اس کو سیکھنے کا، آگے بڑھنے کا موقع ضرور دیجیے گا۔ تو بامقصد سفر جو ہیں وہ آپ کے تربیتی جو سیمینار ہو سکتے ہیں، کانفرنسز ہو سکتی ہیں، یا ورکشاپس ہو سکتی ہیں، اور اس میں آپ کو مواقع مل سکتے ہیں، اور آپ کی پروفیشنل جو کچھ گیٹ ٹوگیدر ہو سکتی ہیں، وہاں بھی آپ کو موقع مل سکتا ہے، یا آپ اپنی ایجوکیشن کو بڑھانے کے لیے ان معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ یہ پھر آپ کی ذاتی ترقی اور کریئر جو ہے دونوں کو ایک ساتھ جو ہے نا بوسٹ اپ کرنے کا سبب بن سکے گی۔ اس کے علاوہ ہوتا ہے کہ بندے کے ذہن میں جب چلتا ہے کہ اپنے بارے میں سوچنا شروع کرتا ہے، تو اپنے کلچر کی طرف اپنے واپس جو روایات ہیں، رسم و روایات ہیں، لیکن وہ کس بنیاد پہ ہیں، ان کو جب پرکھنے کے لیے نکلتا ہے، تو پھر وہ تاریخ کا مطالعہ کرتا ہے، فن تعمیر کی طرف جاتا ہے، اور جن کے بارے میں بہت زیادہ چیزیں ہیں اور واضح طور پہ آپ کو پتہ ان مقامات کے جو تاریخ ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے، تو ان جگہوں کا آپ جو ہے وہ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تجربات جو ہیں یہ آپ کو حقائق کی طرف لے کے جائیں گے، حقیقت پسندی کا جو ہے وہ بنا دیں گے، شاہکار بنا دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے مقاصد میں معنویت ہوگی، کوئی ایم ہوگا، تو پھر یقیناً آپ جو ہے اپنے آپ سے بھی محبت کر سکیں گے، اور آپ کو محبت حاصل بھی ہو سکے گی، اور ذہنی طور پر آپ دوسروں کے ساتھ ہم آہنگ ہو سکیں گے۔ جسمانی بحالی کے جو سفر ہیں ان میں اگر آپ اپنی تندرستی کو بحال کرنے کے لیے کچھ کر رہے ہیں تو بہت اچھا ہے، تعطیلات گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اپنی توانائی کو آپ بحال کر سکیں گے، اور جو ذہنی تناؤ ہے اس کو کم کرنے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو تازہ دم ہونے کے لیے کچھ نئے نقطہ نظر جو ہیں وہ بھی اپنانا چاہیے، حاصل کر لینا چاہیے، اور آنے والے جو سالوں کے لیے آپ کی وجدانی جو ایبلٹیز ہیں ان کو آپ تھوڑا سا اور بوسٹ کرنے کی کوشش کیجیے گا، ان کو بڑھائیں گے تو یقیناً آپ کو بہت ساری انڈیکیشن جو ہے وہ ڈائریکٹ بھی مل سکتی ہے، خواب کے ذریعے مل سکتی ہے، یا ویسے جو حالات آپ کے سامنے آنے شروع ہو جائیں گے جیسے آپ سوچ رہے ہوں گے۔ اب اگر دیکھا جائے تو 4 نمبر والوں کے لیے کون سے رنگ جو ہیں وہ زیادہ پازیٹیو ہیں، کون سی عدد اور کون سے مہینے ہیں، تو اس میں سب سے پہلے اگر ذکر کریں گے تو رنگوں کا، چونکہ رنگوں کے بارے میں بہت زیادہ کریزی ہوتے ہیں لوگ، تو وہ سوچتے ہیں کہ کون سا رنگ ہمیں سوٹ کرتا ہے، تو اس میں سبز اور براؤن یہ جو ہے یہ 4 نمبر والوں کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ 9 نمبر کی جو تبدیلی ہے اس کی توانائی کے ساتھ آپ کو ہم آہنگ ہوتے ہوئے، کوآرڈینیٹ کرتے ہوئے اپنی حقیقی اور عملی جو سکلز ہیں ان میں اضافہ کرنا جو ہے نا وہ ضروری سمجھتے ہیں آپ، اور آپ کی خواہش بھی ہوتی ہے۔ تو سبز رنگ جو ترقی، توازن اور خوشحالی کی علامت ہے، جو اسے تجدید اور طویل المدتی ادا پر توجہ مرکوز کرنے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا، اور اس کو ایک آئیڈیل جو ہے نا وہ کلر وہاں ثابت کرتا ہے۔ تو سبز رنگ جو ہوتا ہے وہ لچکدار اور جذباتی تعاون کو فروغ دینے میں بھی مددگار ہوتا ہے، مشکلات کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنے اور اس کے ساتھ مکمل جزئیات کے ساتھ نبٹنے کے لیے بھی یہ 4 نمبر افراد جو ہیں ان کی جو ہے نا بہت زیادہ ان کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے۔ اپنی توجہ کو برقرار رکھنے اور ذاتی اور پروفیشنل جو آپ کی ترقی ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو یکجا کرنے کے لیے آپ کو اپنی جو استعمال کی الماری ہے یا اس کے سراؤنڈنگ میں سبز رنگ جو ہے اس کو شامل کر لینا چاہیے۔ اور اس کے بعد ہے براؤن رنگ، استحکام، طاقت اور زمین سے جو کہ تعلق کی نمائندگی کرتا ہے، حفاظت اور بنیاد کے لیے آپ جو ہے 4 نمبر کے افراد جو ہیں وہ ضرورت کو یا اپنی ان چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے، تقویت دینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ رنگ سکون اور برداشت کا احساس پیدا کرتا ہے، جو کہ تبدیلی والے سال کے دوران یعنی اس وقت جو 2025 چل رہا ہے اس میں آپ کو 4 نمبر والوں کو
एक दूसरे से जुड़े रहने की तलकीन भी होगी, यानी मुश्तरका मफादात या मुश्तरका मामलात को इकट्ठे लेके चलना ज़्यादा बेहतर है। एक मुस्तहकम जो मरकूज़ तवानाई है उसको फ़रोग़ देने के लिए अपने लिबास, लवाज़मात या घर की सजावट में आप ब्राउन रंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आ जाएगी बात जी कुछ 7 आदात की। तो 7 आदात अगर पॉजिटिव जो आपके लिए बेनिफिशियल हैं, उनमें सबसे पहले आएगा नंबर 2। 2 नंबर जो है ये आपकी हम आहंगी दूसरों के साथ करने के लिए, दूसरों के साथ तामन करने के लिए और अपने मामूलात को और अपनी ज़ात को मुतवाज़न बनाने के लिए साथ दे सकेगा। और इसके साथ साथ 4 नंबर वालों की जो मुस्तहकम और मुनज़्ज़म जो ताल्लुकात है दूसरों के साथ, उसके मुताबिक या वो अगर ऐसा कुछ काम करना चाहें, बनाना चाहें, तो 2, 11 और 20 ये 3 दिन हैं पूरे महीने में। इन 3 तारीखों को ये अपना ऐसा को काम करेंगे तो इनको दूसरों का ताउन भी मिल सकेगा और शराकत दारी जो है उसके लिए ये सारे मामले, ये दिन बहुत बेहतर साबित हो सकेंगे। इसके बाद आएगा आदत 6। और 6 नंबर जो है ये परवरिश करना, चीज़ों को ग्रो करना, जिम्मेदारियां संभालना और ख़ानदान की को रिप्रेजेंट करना, ये इस काम में आपकी मदद करेगा। और इससे जो 4 नंबर वाले जो हैं वो 6 नंबर को जब आप इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे तो ये आपकी जो इक़दार हैं उनकी तकमील करने में भी आपका साथ दे सकेगा। 5, 6, 15 और 24 ये जो तवारीख हैं ये ज़ाती ताल्लुकात को बढ़ाने, अपने काम की जो प्रोफेशनल लाइफ है आपकी उसको बैलेंस करने के लिए या अपने दीगर मामूलात पर तवज्जो रखने के लिए बेहतरीन साबित हो सकेगी। इसके बाद आएगा जी अदद 8, नंबर 8। तो 8 नंबर वाले जो हैं ये जो जिन तारीखों का बनेगा ये नंबर जो आपके लिए, तो 4 नंबर वाले कामयाबी, इख्तितार और मादी कामयाबी जो हासिल करने के लिए इन 8 नंबर को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये इस्तेमाल करने के लिए 4 नंबर का एक ताकतवर इत्तेहादी जो है वो साबित हो सकता है। 8, 17 और 26 जो डेट्स होंगी पूरे महीने की, तो वो आपके करियर और मालियाती फैसले करने के लिए बेहतरीन साबित हो सकेंगी। आदत 9, और ये 9 नंबर जो है चूँकि साल का भी 9 नंबर है और यूनिवर्सल नंबर चल रहा है इस वक्त ईयर का, तो ये आपके जो मंसूबे हैं उनकी तकमील करने के लिए, अपने मामलात में तब्दीली लाने के लिए, और जो भी आप खिदमत कर रहे हैं, दूसरों की सर्विस करते हैं, तो उसकी हौसला अफजाई हो सकती है। और या जो आपकी खिदमत कर रहे हैं उनकी भी हौसला अफजाई करने में ये आप जो है ना बेहतर साबित हो सकेगा। और ये जो तवील मुद्दती आपके फॉर द लॉन्ग रन जो आप प्लान कर रहे हैं अपने मामलात को, उनके लिए और जो है उसके रिलेटेड मामलात को आप मुनज़्ज़म अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए जो है ना ये बेहतरीन साबित हो सकेंगे। ये 9, 18 और 27 जो 3 तारीखें हैं पूरे महीने की, वो आपकी जो इमेज को भी उभारेंगी, आप अपनी ज़ात का इजहार कर सकेंगे, अपने आइडियाज़ को दूसरों के सामने ला सकेंगे और अपने मनसूबों को मुकम्मल करने में भी कामयाब हो सकेंगे। इसी तरह अगर देखा जाए कि 4 नंबर वालों के लिए जो महीने कौन से हैं वो जो इनके लिए ज़्यादा फेवरेबल हैं, जिनमें इनको ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है, तो करना क्या है, उस वक्त होगा क्या। तो सबसे पहले आएगा अप्रैल, चौथा महीना। तो यहाँ आपको नज़्म ज़ब्त जो है ना उसको कायम करना है और बुनियादी तौर पे आपने जो अपने वैल्यूज़ हैं उन पे अपने आप को स्टिक करना है, इधर उधर नहीं हिलना, और अपना जज्बाती जो तावन है उसको आपने बढ़ाने की कोशिश करनी है। और ये महीना जो होगा, जो फरवरी में आपने दूसरों के साथ तावन किया, शराकत दारी और जज्बाती तावन पर आपने तवज्जो मरकूज़ की, उन्हीं सिलसिलों को ये महीना जो है ना मज़ीद मुस्तहकम करेगा, बामानी बनाएगा और जो आपको दूसरों की हमायत मुयस्सर है उसको प्रैक्टिकल जो है ना वो रिज़ल्ट में कन्वर्ट करने का सबब बनेगा। और इसके साथ साथ तवील मुद्दती जो अहदाफ है उनको तय करने, ज़ाती और पेशा वराना कोशिशों में मुसलसल पेशरफ्त करने के लिए भी ये बेहतर साबित हो सकेगा। आएगा फिर जो महीना जुलाई, तो यहाँ खुशशनासी, अपनी ज़ात को पहचानना और सीखने सिखाने का जो अमल है, दर्स व तदरीस का, पढ़ने पढ़ाने का कह लें, तो इसके साथ साथ रूहानी तरक्की जो है ना वो भी चैप्टर इसमें आएगा, उसमें भी आप इन्वॉल्व होंगे और आपको बेहतर नताइज मिलेंगे। और 4 नंबर वालों की जो हिकमत अमलियाँ जो हैं, जो भी ये हिकमत अमली इख्तियार करेंगे या उसको डिज़ाइन कर रहे होंगे, बना रहे होंगे, तो यकीनी तौर पर
اور اپنے اہداف کو گہری اقدار کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کا بھی موقع ان کو فراہم ہو سکے گا۔ اس کے بعد آ جائے گا جی اکتوبر کا مہینہ، اس سال میں 2025 میں نئی شروعات کرنے کا مہینہ ہوگا، فیصلہ کن کارروائی کرنے والا یہ مہینہ ہوگا، قائدانہ جو کردار ادا کرنے والا جو آپ کا مہینہ، اور اعتماد کے ساتھ اپنی ذاتی اہداف جو ہیں آپ کے پرسنل ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں ان کی پیروی کرنے کے لیے، ان کو حاصل کرنے کے لیے آپ جو ہے نا بالکل یہ آئیڈیل ٹائم ہے، اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ ان 7 رنگوں کو اگر شامل کر کے اور ان عددوں اور مہینوں کی توانائی کے ساتھ مطابقت پیدا کر کے اگر 4 نمبر والے جو ہیں وہ اپنی صلاحیت کو زیادہ سے زیادہ بڑھانے کی کوشش کریں گے تو ان کو کامیابی مل سکے گی۔ یقیناً پھر 2025 ان کے لیے استحکام، تبدیلی اور طویل المدتی کامیابی کے سال میں تبدیل ہو جائے گا۔ لاسٹ پہ اگر میں ایک مختصر سی فائنڈنگ دوں تو 4 نمبر والوں کو 2025 میں اپنی ذات کی عکاسی کرنے، اپنے معاملات کی تنظیم نو کرنے اور تجدید کرنے والا ایک سال جو ہے نا اس کو سمجھنا چاہیے اور اس پہ یقین رکھنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ چونکہ 9 نمبر جو ہے وہ استحکام کے لیے ان کی ترجیحات جو ہے نا اس کو پرومنٹ کرنے کا سبب بن سکتا ہے، لیکن اس کے لیے انہیں اپنی فرسودہ عادات جو ہیں، منفی سوچیں جو ہیں یا غیر صحت مندانہ یا غیر فائدہ مند جو تعلقات ہیں ان سے جان چھڑانے کی کوشش کرنا چاہیے، بلکہ صحت مند تعلقات استوار کرنے چاہیے اور ترقی کے لیے جگہ پیدا کرنے کا ایک منفرد موقع جو ہے نا وہ ان کو فراہم ہو سکے گا، تو یہ اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں گے۔ جذباتی خوشناسی اور موافقت کے ساتھ ان کی نظم و ضبط کی جو شخصیت ہے وہ اس کو متوازن بنا سکیں گے اور اس کے بعد پھر کامیابی کے لیے ایک مضبوط بنیاد بھی رکھ سکیں گے۔ عامر میاں کو اور ایسٹوب کو اجازت دیجیے گا، اگلے پھر کسی اور ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے، کسی چیز کی وضاحت چاہیے، کسی جگہ میرا مشاورت چاہیے، میرا ساتھ چاہیے، تو یقینی طور پر میں حاضر ہوں جناب۔ اس کے لیے جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کر لیجیے گا، نمبر نیچے آ رہے ہیں، رابطہ کر لیجیے گا، پھر انتظار کیجیے گا، جب آپ کی باری آ جائے گی تو انشاءاللہ پھر آپ کو جو ہے سارا کچھ مہیا کر دیا جائے گا۔ اس وقت تک کے لیے اب اگلے کسی ویڈیو کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔